अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, थिंक टैंक में खुश आमदेद। मैं हूँ सैयदा आयशा नाज़। प्रोग्राम में मेरे साथ अयाज़ ज़मीर साहब मौजूद है, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी और खावर घुमन। नाज़रीन, कल हमारा शो जारी था, अचानक स्क्रीन पर ऐसी खबरें फ्लैश हुई, टिकर्स चले जिनको बर वक्त सलमान गनी साहब ने ग्रिप करते हुए आने वाले हालात का ऐसा नक्शा खींचा जो खासा परेशान कुन था। लेकिन अभी जो अचानक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया गया है, इसका दिफा करते हुए, इसका जवाब पेश करते हुए जो हुकूमती वज़रा हैं वो ज़्यादा हैरान कर रहे हैं। खुसूसन नदीम बाबर साहब, उनको जब हमने सुना, उमर अयूब साहब, शहबाज गिल साहब, इन्होंने जो आलमी मंडी में तेल की कीमतें हैं, मुख्तलिफ ममालिक में जो इस वक्त रेट चल रहे हैं, उनका जो तकाबली जायज़ा पेश किया, फिर बताया कि नून लीग के अदवार में ज़्यादा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ। ये सब हम आज दिन भर सुनते रहे हैं, उनकी जानिब से जो दिफा किया जा रहा है। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि इमरान खान साहब जो हैं वो माफिया का खात्मा चाहते हैं। रात जैसे ही ये खबर आई, उसके बाद पेट्रोल पंप्स पर जो तमाशे लगे, उसने बता दिया कि खात्मा असल में किसका हो रहा है। लेकिन अयाज साहब, सवाल आपके सामने ये कि ठीक है, आपने कहा कि मायूस वो करे जिससे कोई उम्मीद हो। आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस कोरोना ज़दा माहौल में जब वैसे ही मईशत पैरालाइज्ड है तो इतना बड़ा फट लगाया जाएगा? नहीं, पर जब आपको समझ ही ना आ रही हो कि आप कर क्या रहे हैं, पहले प्राइसेस गिरा दी, फिर आपसे सिचुएशन जब वो प्राइसेस गिरी, सब ने वेलकम किया, सब ने कहा बहुत अच्छा हुआ है, कीमतें नीचे आ गई हैं, आपसे फिर मैनेज नहीं हुआ। और ये आपके ज़बान पे लगी हुई है माफिया माफिया माफिया। अब या तो पहली बार हो ना ये पेट्रोल के साथ ये जो हादसा हो रहा है, फिर तो आप कहें ठीक है, हो गया है, ये तेल वाले बड़े पावरफुल हैं, बड़े ताकतवर हैं और ऐसे हैं, इनको नकेल डालनी चाहिए, आप जो मर्ज़ी कहें। आटा बुरान आपसे नहीं हल होता, चीनी वाला आपसे नहीं होता, गायब हो जाते हैं यहाँ पे। आप कहते हैं कि जी आटा वाफर है, गंदम वाफर है, फिर आप इंपोर्ट कर रहे हैं। कभी आप एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं, कभी आप इंपोर्ट कर रहे होते हैं। बात वही जो कल हम कह रहे थे कि इंचार्ज कौन है, हु इज़ इन चार्ज, ये शो रन कौन कर रहा है? इमरान खान कर रहा है, उनकी टीम कर रही है। टीम तो उनके पास है नहीं, ये तो मुख्तलिफ अपने अपने मुफाद को सामने रख के खेल रहे हैं। आपने अचानक कल जो है वो जो गिरी हुई कीमत थी उसको आप ऊपर ले गए। भाई कोई बयान तो आप कर दें। अगर आपके पास वाफर है तो वो आपके तर्जमान वाफर हैं, आपके पास पूरी फौज है तर्जमानों की। और सिर्फ वहाँ तक इक्तफा नहीं है जी, जो जनरल राहील शरीफ को सलाउद्दीन अयूबी बना रहे थे उस ज़माने के, अब मैं उनका नाम क्या लूँ, उनको भी आपने भर्ती कर दिया है कि आपकी कम्युनिकेशन, आपका जो मैसेज देना है वो बेहतर हो, और ऐसे बेहतर हो जैसे जनरल राहील शरीफ का था। जैसे जनरल राहील शरीफ को सलाउद्दीन अयूबी बना दिया था उन्होंने, और हम जैसे भी उस कार खैर में शामिल थे, हमने भी हिस्सा डाला था। हम भी उन्हें चढ़ा चढ़ा के पता नहीं कौन से आसमान पे ले गए थे। तो वो जो शख्स थे जिनको सरकारी तौर पे वो जिम्मा सौंपा गया था, वो भी आपके भर्ती करते हैं, तो आप कोई मैसेज दे ही नहीं सकते। आज पूरे मुल्क में आपने अफरा तफरी पैदा कर दी है। ये आपका पेट्रोलियम का जो सेक्टर है वो डील कौन कर रहा है? उमर अयूब साहब हैं, शरीफ आदमी हैं, पर कोई बता दे कि उन्होंने कोई कामयाबी से कोई चीज़ की है, वो पहली बार वजीर नहीं बने। उनकी क्वालिफिकेशन क्या है वजीर बनने की? सिर्फ ये कि गौर अयूब के बेटे हैं, फील्ड मार्शल अयूब खान के पोते हैं, उनसे नहीं हो। वो जो दूसरे साहब हैं जो अभी वो टीवी पे साथ उनके बैठे हुए थे, नदीम बाबर साहब, वो एक वेस्टेड पार्टी हैं, उनका मुफाद है। वो तो खुद इस पेट्रोलियम के धंधे में है, वहाँ से वो कर रहे हैं। उनको आपने लगा दिया है वो जो मिठाई है उसके ऊपर आपने बिल्ली को बिठा दिया है, वो आपको कर रहे हैं। देखिए, बात सुनिए जी। इमरान, मैं सिर्फ ये आखिरी बात करूंगा, लंबी बात मैं नहीं करना चाहता। इमरान खान से खुद मैनेज चीजें नहीं हो रही। उनके पास ये नहीं कि टीम नाकाम है, उनके पास टीम है नहीं। जो भी हैं बड़े, पंजाब हुकूमत पे तनकीद होती है, शाह महमूद कुरैशी खुश होते हैं कि देखा मुझे चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया तो ये हशर हो रहा है। असद उमर का इस वक्त जी वेस्टेड इंटरेस्ट बन गया है कि इमरान खान नाकाम हो। जब आप इकोनॉमिक जार की पोजीशन से आपको हटाया जाता है और हफीज शेख
وہ پتہ نہیں کس کس حکومت میں پہلے کام ان کو لایا جاتا ہے جی وہ دل کے زخم جاتے نہیں ہیں آپ چاہے روزانہ پریس کانفرنس کر رہے ہوں کرونا کے بارے میں کہہ رہے ہوں پر جو عمر ایوب کے دل پہ زخم لگ چکے ہیں اس کا ہیومن سائیکالوجی تو سمجھے انسانی نفسیات کیا ہوتی ہے اس کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے کہ عمران خان فیل ہو اس وقت عمران خان کے پاس اس وقت ٹیم کوئی نہیں ہے اور پیٹرولیم فیاسکو ڈیباکل انگریزی کے الفاظ ہیں انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ خود تو کیپیبل ہے نہیں ان کے پاس ٹیم بھی ایسی نہیں ہے جو معاملات سدھار سکتی ہے چاہے ایویشن کا ہو وہ ہم بعد میں بات کریں گے سیکنڈ پروگرام میں سیکنڈ موضوع پہ کوئی ان کے پاس نہیں ان سے کوئی سمجھ نہیں ہے ان کی سمجھ سے باہر ہیں یہ چیز بالا تر باتیں ہیں یہ لیکن یہ ایک ایسا فیصلہ سلمان صاحب اس پر تو حکومتی ذمہ داران اور وزراء بھی حیران و پریشان ہیں کہاں سے آیا یہ فیصلہ دیکھیں عائشہ آپ نے جب ابتدا میں کہا کہ حکومتی وزراء یہ کہتے نظر آ رہے ہیں اور عمر ایوب صاحب کی بات کی ہے عمر ایوب صاحب آج ایوان کے اندر جب انہوں نے حماد اظہر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ 2018 کی بات کی 2014 میں کس کی حکومت تھی تو پورے حال میں سے آواز آئی جناب آپ کی انہوں نے کہا میں اس وقت منسٹر نہیں تھا میں نون لیگ کا ایم این اے تھا کابینہ میں نہیں تھا دیکھیں جب اس طرح کی وابستگی کے حامل لوگ میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ جو تحریک انصاف کے نظریے کے حامل لوگ ہیں علی محمد خان نے رات کیا کہا کہ جناب یہ وقت اس اقدام کے لیے درست نہیں تھا مناسب نہیں مراد سعید نے کہا کہ کیبنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا فواد چودھری صاحب نے آج کہا کہ جی وہ اپوزیشن قیادت کو یہ کیا ڈیفینڈ کریں گے ہم تو اپنا 25 روپے کا لیٹر کا اضافہ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے تو میں ایک بات پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اس حکومت کے منتخب وزراء اور اراکین اسمبلی اس طرح کے عوام دشمن اقدام کی اپروول نہیں دے سکتے اور پھر اپروول ایک دن پہلے آپ کی وفاقی کابینہ کا اجلاس تھا اس میں اور بہت ساری باتیں ہوئیں کل اس وقت تک کسی کو نہیں پتا تھا میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ فیصلہ کہاں سے ہوا نہ تو کابینہ نے کیا نہ اوگرا نے کیا پہلی نئی روایت قائم ہونے جا رہی کہ جی وزارت خزانہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا اور پھر رات کو ہمارے اخبار کے ایڈیٹر ندیم صاحب کہیں کہ نہیں ابھی پرائم منسٹر صاحب نے اپروول نہیں دی دیکھیں بات یہ ہے کہ جب وزارت خزانہ سے نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو پھر بڑے واضح ہے کہ وزارت خزانہ کن کے تابع ہے آج کی وزارت خزانہ میرے پرائم منسٹر کے تابع نہیں ہے اور کل جب ہم یہ بات کر رہے تھے تو میں باہر نکلا اور میں نے جا کے پیٹرول پمپس چیک کرنے شروع کیے ڈاکٹر ہاسپٹل کے ساتھ ایک پیٹرول پمپ ہے وہاں جا کے کھڑا ہو گیا اور عائشہ میں دیکھ رہا تھا کہ پہلے پیٹرول مل رہا ہے یکدم انہوں نے بند کر دیا اپنی مرضی سے میں نے اسے جا کے پوچھا کہ پیٹرول اس نے کہا جی ڈرائی ہو گیا پھر میں گیا ٹھوکر نیاز بیگ پہ وہاں انہوں نے بند کر دیا اور جو ہی قیمتوں کا اعلان ہوا اور ایک خاص ٹیلی فون کال آئی سب کو اور پھر پیٹرول کے چشمے پھوٹ پڑے آج پنجاب میں کوئی ایسا پیٹرول پمپ نہیں ہے جہاں پر پیٹرول نہ ہو پیٹرول کا ذخیرہ تھا اسد عمر صاحب جی یہ آپ کی گورننس ہے یہ آپ کی گورننس ہے آپ کو یاد ہوگا میں یہاں پر مسلسل کہتا آیا یہ کوئی پیٹرولیم کے بحران پہ نہیں چینی کے بحران پہ دوائیوں کے بحران پہ اور آٹے کے بحران پہ میں یہ کہتا تھا کہ یہ انتظامی مشینری آپ کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی یہ کہیں اور سے چل رہی ہے اور اب یہ ثابت ہوا دیکھیں آپ جس کو مافیا کہہ رہے تھے مافیا جناب پرائم منسٹر محترم پرائم منسٹر آپ کی ناک کے نیچے بیٹھا ہے وہ آپ کے منتخب وزراء نہیں ہیں وہ آپ کے اراکین اسمبلی نہیں ہیں وہ آپ کی پالیسیز کو کوس رہے ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ وہ جو 22 سال کی سٹرگل 22 ماہ میں ایکسپوز ہو کے رہ گئی اور یہ جو پیٹرولیم میں اضافہ ہوتا ہے یہ صرف پیٹرولیم میں اضافہ نہیں ہوتا اور کل کیا ہوا کہ جی بھئی آپ 4 دن صبر کر لیتے وہ کہہ رہے ہیں 31 روپے اضافہ ہوتا 4 دن صبر کر کے 31 نہیں میں نے تو اس لیے بتایا کہ پیٹرول تو موجود تھا آج دیکھیں نا کون سا ایسا پیٹرول ہے جو بند ہو کہ پیٹرولیم موجود تھے چشمے ابل رہے ہیں پیٹرول مل رہا ہے قیمتیں مافیا جیتا ہے میں نے کل بھی کہا تھا میں آج بھی کہتا ہوں کہ پاکستان کا مافیاز ہماری منتخب حکومت سے زیادہ پاورفل ہے وہ جو صاحب آج بیٹھ کے عمر ایوب کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے کس کو نہیں پتا کہ ان کے کیا انٹرسٹ ہے وہ کہہ رہے ہیں مائنورٹی شیئر ہولڈر ہوں میں وہ اور جناب یہ کون صاحب ہیں کس کو جواب دے ہیں عائشہ بات یہ نہیں ہے میں آپ کو بڑی واضح انداز میں بتا دوں کہ یہ جو غیر منتخب
पुरस्कार वबस्तियाँ और मशकूक लोग ये इस हुकूमत की वजह से यहाँ नहीं बैठे। ये जो बाहर से आए हुए हैं, ये किसी बाहर के एजेंडे पे बैठे हैं। ये पाकिस्तान की मईशत को इन्होंने ICU में लगा के रखा हुआ है। पाकिस्तान के गरीब को इन्होंने गुर्बत के चंगल में फंसा दिया है। और आप देख लें, देखें, मैं शुरू से कहता रहा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, उनसे लोगों को अच्छी तवक्कुआत थी, इसलिए कि वो एक मुतबादल एक सिस्टम लेके आना चाह रहे थे। वो लोगों की रिलीफ की बात कर रहे थे, वो इंसाफ की बात कर रहे थे, वो माफियाज के खात्मे की बात कर रहे थे, वो करप्शन। आपने ये जो इजाफा किया 25 और 4 करोड़ रुपया, जी हमने 4 करोड़ रुपया इनको जुर्माना कर दिया। 300 करोड़ का रात टीका लगा है पाकिस्तान के अवाम को, 300 करोड़ का कौन जवाबदेह है? मैं समझता हूं कि प्राइम मिनिस्टर साहब को कौम को आके जवाबदेह होना चाहिए, अगर वो अपने आप को जवाबदेह समझते हैं। और आखिरी बात मैं इसमें ये कहूँगा, देखिए बात ये कि मुंतखब हुकूमतें अवाम की ताकत से बनती हैं, वो अवाम को जवाबदेह होती हैं, अवाम उनसे तवक्कुआत रखते हैं। बदकिस्मती ये है कि हम माजी की हुकूमतों को चोरों की, डाकुओं की हुकूमत कहते रहे, ये माफियाज की हुकूमत नजर आ रही है। और इस हवाले से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जरूर जवाबदेह होना पड़ेगा। अच्छा, ये जब कीमतें कम हुई तो पेट्रोल कहाँ गया था, और जैसे ही कीमतें ज़्यादा हुई, ये कहाँ से आ गया पेट्रोल? देखिए, ये बहुत सी चीज़ें रिफ्लेक्ट करता है। जो ये फैसला है कि पेट्रोल कम हुआ, कीमत कम हुई, गायब हो गया, पेट्रोल की कीमत बड़ी आ गया, दो चीज़ें रिफ्लेक्ट करता है ये सारा का सारा अमल पिछले 25-30 दिन के अंदर जो कुछ हुआ है। एक तो हुकूमत की कारकर्दगी, और दूसरा हुकूमत के अंदर फ़ैसला करने का अमल क्या है और किस तरह फ़ैसला होता है। इस फैसले में हुकूमत वक्त की लाचारी और कमज़ोरी बड़ी वाज़े तौर पे हमारे सामने आ जाती है। हमें ये अंदाज़ा होता है कि ये हुकूमत जो बड़ी बातें करती थी, ये हुकूमत मजबूर है, लाचार है मुल्क की इक्तसादी क़ुव्वतों के सामने, मार्केट फोर्सेस के सामने ये घुटने टेक चुकी है ये हुकूमत। देखिए, जब पहले फ़ैसला हुआ था, असूल फैसला करने का ये होता है कि जो मुख्तलिफ प्लेयर्स होते हैं उस गेम के अंदर, यानी ऑयल की बिजनेस में, आप उनसे कंसल्टेशन करके एक पॉइंट पे पहुंच के एक कीमत का ऐलान करते हैं, फैसला करते हैं, जो भी फैसला है। लेकिन अचानक फैसला कर दिया गया जी। उसके बाद इन कंपनियों ने, खासकर प्राइवेट कंपनियों ने, पेट्रोल को रोक लिया, क्योंकि उन्होंने हायर कीमत पे ख़रीदा हुआ था। उन्होंने कहा हम नहीं बेचते। हुकूमत ने बड़ी बढ़के मारी। वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया इनको हम गिरफ्तार करेंगे। वज़ीर आज़म साहब को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि ये जो बाहर की कंपनियां हैं ये मल्टी नेशनल कॉरपोरेशंस हैं। इनके चीफ्स को अगर आप अरेस्ट करेंगे ना, तो आप जैसा मुल्क जो दुनिया की खैरात पे जीता है, IMF की खैरात पे जीता है, यूरोपियन मुल्कों की खैरात पे जीता है, अमेरिका की खैरात पे जीता है, ये इनको गिरफ्तार नहीं कर सकते। इसलिए अगर इनको गिरफ्तार करेंगे तो यूरोप से प्रेशर आएगा, इनको गिरफ्तार करेंगे IMF से प्रेशर आएगा। तो अल्टीमेटली वही हुआ, मार्केट फोर्सेस जीत गई और हुकूमत हमारी धड़ाम से गिर गई। और फिर एक और है कि ये जो कहना कि 35 दिन का हमने बना दिया है, ये जोक है। ये दूसरी बड़ी ट्रेजेडी है इसकी। अमूमन ये चीज़ें बढ़ती हैं यकम से, आप हमको सबको पता है। लेकिन इतनी हुकूमत डर गई थी कि उसने कहा इस क्राइसिस को हल करने का तरीका यह है कि इनकी बात मान लो। इसका नतीजा क्या है? इसका नतीजा ये है कि एक बड़ा वाज़े मैसेज मार्केट में चला गया है कि जनाब आप कीमतें बढ़ा दें, अगर हुकूमत एतराज़ करती है अकड़ जाएं, आप चीज़ें रोक लें, शॉर्टेज क्रिएट कर दें। इस हुकूमत की मजाल नहीं है कि वो आपको करें। कुछ गरीब गुरबा को, 2-4 दुकानदारों को ये पकड़ लेंगे, पुलिस जाकर पकड़ लेगी। लेकिन जो असल प्रॉब्लम का मंबा है कि जो इक्तसादी कुव्वतें हैं इस मुल्क की, जो मार्केट फोर्सेस हैं इस मुल्क की, उनके आगे हमें हुकूमत नहायत लाचार और नाकाम नज़र आती है। दूसरा ये है कि देखिए, पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का कॉन्सेप्ट होता है। पूरी काबीना रिस्पॉन्सिबल होती है जिसका कायद प्राइम मिनिस्टर होता है जी। यहाँ ये हो रहा है कि हर ने अपनी अपनी दुकान खोली हुई है जो हमारे मेंबरान हैं। और अगर इस मुल्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस से करके मसाइल हल हो रहे होते तो सारे मसाइल पाकिस्तान के हल हो चुके होते। शाम को वो 2 वज़ीर जो हमारे, उन्होंने लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक तो वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंसों पे टाइम की पाबंदी होनी चाहिए, टाइम बाउंड कर दिया जाए ताकि अवाम का वक्त ज़ाया ना हो। तो इसलिए मेरा ख्याल ये है कि हुकूमत की लाचारी, कमज़ोरी, यतीमी का इससे बड़ा सबूत हमें नहीं मिलता। और हमारे यहाँ जो डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस है वो
ٹوٹلی کولیپس کر گیا ہے. کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا کوئی کانسیپٹ یہاں موجود نہیں. اچھا خاور کے پاس یقیناً بہت سے پوائنٹس ہوں گے. خاور یعنی مافیا جو ہے وہ حکومت کی نبض سمجھ چکا ہے لیکن حکومت سمجھنے سے قاصر ہے کہ مافیا کی رمز کیا ہے. اچھا دو چیزیں ایونچولی دیکھیں, جس طرح کلیکٹیو رسپانسبلٹی کی ڈاکٹر صاحب نے بات کی نا کہ ہم 100 نام لیتے رہے, بابر ندیم کا, عمر ایوب کا, اسد عمر کا. پچھلے 24 گھنٹے کے دوران جب سے یہ آئل پرائسز بڑھی ہیں, دیر از اونلی ون پرسن رسپانسبل, اور جس کے اوپر کرٹیسزم بھی ہو رہی ہے, اس کا نام ہے پرائم منسٹر پاکستان, پرائم منسٹر عمران خان, وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں. دیکھیں مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ یہ رات کو انہوں نے پیٹرول پرائس بڑھا دی 25 روپے. اعتراض اس چیز کے اوپر ہے عائشہ کہ پچھلے ایک مہینے کے دوران جب آپ نے پرائسز گرائی تھیں تو اس وقت اگر لوگوں کو یہ آئل ملتا رہتا, لوگ اس سہولت سے فائدہ اٹھاتے, تو پھر آج آ کے آپ لوگوں کو یہ بتا دیتے کہ چونکہ انٹرنیشنل آئل پرائسز گری تھی, میں نے آپ کو یہ اس کا کیا تھا, اب انٹرنیشنل آئل پرائسز بڑھ گئی ہیں, لہٰذا اب میرے لیے ممکن نہیں ہے میں آئل پرائسز انکریز کر رہا ہوں. ہم نے دیکھا کہ جس کے سامنے پوری کی پوری ریاست فیل ہو گئی کہ جب آپ نے لوگوں کے بھلے کے لیے جو آپ نے اعلان کیا تھا, بڑے دھڑلے کے ساتھ کہ دیکھیں اس ریجن میں ہم سب سے کم ہماری آئل پرائسز ہیں, تو وہ کم از کم 26 دن تو لوگوں کو وہ آئل ملتا رہتا ہے نا. اس دوران ہم نے دیکھا کہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح فرمایا کہ جتنی بھی آئل کمپنیز تھیں وہ آپ کے سامنے اکڑ کے کھڑی ہو گئیں. تو پھر آج رات کو بھی آپ آتے, ایڈریس کرتے پرائم منسٹر عمران خان صاحب, جس طرح آپ لمبے لمبے جو بیان دیتے ہیں نیشنل اسمبلی میں جا کے, آپ فرماتے کہ جی اس ملک کے اندر آئل پرائسز جو ہے میں اتنے ہی رہیں گی, یہ جو آئل کمپنیز ہیں ان کے جو ٹھیکے ہیں وہ ان کے ساتھ سوورن وارنٹی ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا, لہٰذا مہربانی کر کے آپ گدے گھوڑیوں کو اس کے اوپر آپ سواری کریں, میں ان کے سامنے ناکام ہوں, میں کچھ نہیں کر سکتا. آج خدارہ ہمارے سامنے یہ جو لوگ بیٹھے, بابر ندیم صاحب, یہ جو جسٹیفیکیشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ چونکہ آج انٹرنیشنل آئل پرائسز بڑھ گئی ہیں تو چونکہ ڈائریکٹ لنک ہوتا ہے تو اس کا اثر یہ ہوتا ہے, تو چائنا کے اندر یہ ہے, او بھیا چائنا میں ہم نہیں رہتے, بنگلہ دیش کے اندر یہ ہے تو بھائی بنگلہ دیش میں بنگلہ دیشیوں کو فائدہ ہے, انڈیا کے اندر کوئی معاملات ہے تو انڈیا والے جانے, ان کے جو ایکسچینج ریٹ ہیں ورسز ڈالر وہ ان کو پتہ ہے. اس ملک کے غریب عوام کو تو اس چیز کا کوئی علم نہیں ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کل رات کے فیصلے کے بعد ایک جو پرسیپشن ہے جو بلٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ جو ریاست پاکستان, حکومت پاکستان موجودہ, وہ ٹوٹلی طور پر وہ فیل ہوئی ہے, اور یہ جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان کے سامنے آپ نے ہاتھ جوڑ دیے ہیں اور آپ نے یہ بتا دیا ہے اور کہ جی آپ جب بھی ہمیں ہمارا آرم ٹوسٹ کرنا چاہیں گے ہم بالکل تیار ہیں. اور دیکھیں بات وہیں پہ آ جاتی ہے, کوئی بندہ نہیں پوچھے گا کہ یہ ندیم بابر صاحب کہاں سے آئے, کوئی بندہ نہیں پوچھے گا کہ جنرل ایوب صاحب کے جو پوتے ہیں وہ کیوں منسٹر بنے, کوئی بندہ نہیں یہ پوچھ رہا کہ جی فیصلہ فائنانس منسٹری نے کیا یا آئل اینڈ پیٹرولیم منسٹری نے کیا. ہر بندہ یہ پوچھ رہا ہے کہ وہ پرائم منسٹر عمران خان جو تھکتے نہیں تھے جب بھی اس ملک کے اندر تیل کی قیمتیں بڑھتی تھی تو پورے کا پورا ایک ہمیں وہ ڈسٹریبیوشن بتایا کرتے تھے کہ انٹرنیشنل پرائسز یہ ہیں, ملک کے اندر اس کے اوپر اتنا جو ہے ٹیکسز لگے ہوئے ہیں اور غریب لوگوں کو جو آئل اس قیمت میں ملنا چاہیے وہ نہیں مل رہا. لہٰذا لوگ ان کو یاد دلا رہے ہیں اور میرے خیال میں ان کو یاد ہونا چاہیے. باقی یہ والا جو فلسفہ ہے نا کم از کم میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اسد عمر صاحب کسی بھی موقع کے اوپر پرائم منسٹر عمران خان کا نعم البدل بن کے سامنے آ جائیں گے. اور بھیا پرائم منسٹر اسد عمر کو کوئی بندہ نہیں جانتا, اسد عمر کو اگر اسلام آباد سے پی ٹی آئی کی ٹکٹ نہ ملتی تو شاید وہ ایک کونسلر کا بھی الیکشن نہیں جیت سکتے. پاس ہونا ہے تو عمران خان نے ہونا ہے, فیل ہونا ہے تو عمران خان نے ہونا ہے. اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ ود ان پی ٹی آئی somebody else آ جائے گا تو اس کو ریپلیس کر لے گا, مجھے کم از کم ایسا کوئی شائبہ پارٹی کے اندر نہیں نظر آ رہا. یہ بھی آپ نے بڑی اچھی بحث چھوڑ دی کہ اس کے آگے کیا ہوگا, نعم البدل عمران خان صاحب کا کیا ہو سکتا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ذرا اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک ٹو دا شو. یا سب چاہ رہے ہیں کہ ہم اگلے ٹاپک پر جائیں لیکن یہاں کنکلوڈ کرنا اس لیے ضروری ہے کہ آنے والے دنوں میں پھر عوام کے لیے کیا ہے, مہنگائی کا ایک نیا طوفان ہے, اس میں اپوزیشن کیا کردار ادا کر پائے گی. کیونکہ ایاز صاحب کہا تو یہ جا رہا ہے کہ حکومت خان صاحب کی ہے لیکن راج مافیاز کر رہے ہیں. آنے والے دنوں میں پھر ہم مافیاز کو کھلی چھٹی سمجھیں؟
नहीं, ये क्यों ये लफ्ज़ माफियाज का इस्तेमाल कर ये रहे खान हैं? साहब अगर ने- आपसे कोई चीज़ कंट्रोल ना हो, जी, अगर आपसे चीनी वाले जो हैं वो आपसे वो ठीक से हिसाब ना हो तो वो माफिया बन गई, आटे वाले वो माफिया बन गई, ऑयल वाले जो हैं ये रिप्रेजेंट करते हैं कंपनीज को, इनके साथ एक डील करने का तरीका है। जिस किसी से आप डील कर ना सकें, खुद आप कुछ चीज़ कर ना सकें तो आप माफिया का लक़ब दे दें। वो इकोनॉमी का, माशरे का वो हिस्सा है। ये क्या बात हो गई, फलाना माफिया फलाना माफिया। इसका मतलब है कि आप अपने नकम्मेपन की दलील दे रहे हैं, क्योंकि कोई डकैती राह पे हो जाए आपके माफिया ने किया है, कोई और हो जाए आपके माफिया ने किया है। क्या करें भाई? अच्छा, माफिया ने किया तो आप बरी जिम्मा हैं। हो गए हैं। ये बिल्कुल फजूल बात है। बिल्कुल ठीक है। लेकिन सलमान साहब जी देखिए, मैं तो अगले टॉपिक पे आप जाना चाहिए, इस पे हम वो रिपीट अपने आप को ठीक करते है, रहेंगे। यू आर वेरी राइट। लेकिन इस पे फाइनल एनालिसिस सलमान साहब, बतौर अपोजिशन इमरान खान साहब इन कीमतों में इजाफे पर बहुत एहतजाज किया करते थे। आज की अपोजिशन भी थोड़ा बहुत दम दिखा रही है कि जी हुकूमत अपने खिलाफ एहतजाज को दावत दे रही है। ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं इस्तीफा दे दे हुकूमत। अपोजिशन कुछ कर पाएगी? देखिए आयशा, अगर आप माजी में जो इमरान खान साहब की ट्वीट्स या बयानात या असद उमर साहब की ट्वीट्स, मैं तो वो कहूँगा कि वो याद माजी है, एक अज़ाब है यार। यारब छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। देखें, बात ये कि इमरान खान साहब को पजीराई क्यों मिली थी कि जब वो ये कहते थे कि 30 साल का गंद मैंने 5 साल में ख़त्म करना है, लेकिन जो हालात बन गए हैं तो मुझे तो ऐसे लग रहा है कि 2 साल के अंदर जो कुछ हुआ है, इस सारी सूरत हाल से वापस आने में हमें 30 साल लगेंगे। और जहाँ तक आप अपोजिशन के रोल की बात करते हैं, देखें अभी तक तो अपोजिशन का रोल कोई अच्छा नहीं है, इसलिए कि जमहूरी सिस्टम के अंदर जो मुतबादल हुकूमत होती है वो अपोजिशन ये है कि 2 साल के अंदर एक मौके पे वो मौलाना फजलुर रहमान ने जाके चढ़ाई की। जो रियल अपोजिशन, जो बड़ी पार्टीज है, उनका जो रोल है वो बयानात तक और ऐलानात तक महदूद है। मैं समझता हूँ कि इस सारी सूरत हाल में अगर ये जो 25 रुपए का पर लीटर का इजाफा है, इसके असरात सिर्फ आपके ख्याल में शहर ज़रूरियात पे होंगे? आपकी ज़राअत तबाह होगी, इसलिए कि आपकी बुवाई के अंदर, आपका ट्रैक्टर चलाने में, ये ज़राअत के साथ मुंसलिक है। अगर ये कीमतों में इजाफा अपोजिशन वापस करवाने में नाकाम रहती है तो मैं फिर यकीन से ये बात कहूँगा कि दोनों एक पेज पे हैं और इनका काम तकसीम हुआ ऐसे डिसीजन से हुकूमत की सुबकी बहुत होती है प्रोफेसर साहब। कोई ऐसा है, कोई साजिश हो रही है कहीं, कोई ऐसा है जो पीटीआई में पीटीआई के दर पे है? नहीं, साजिश की बात नहीं है, ये प्रॉब्लम जो है ना मैनेजमेंट की है। देखिए, गवर्नेंस के अंदर एक गवर्नेंस का एस्पेक्ट तो होता है ना, आवाम की फलाह के लिए क्या हम क्या करें। दूसरा गवर्नेंस का एस्पेक्ट होता है जो पावरफुल एलिमेंट्स होते हैं सोसाइटी में, जो इकोनॉमिक पावर खासकर जिनके पास ज़्यादा होती है, इंडस्ट्रियल पावर जिनके पास होती है, उनको एक फ्रेमवर्क के अंदर चलाना होता है। उनको आपकी जो पॉलिसी है उसकी डायरेक्शन में ले जाना होता है। और इसके लिए मेरा ख्याल है कि बेहतरीन प्रोसेस ये होता है कि आप उनसे कंसल्टेशन करते हैं, उनके साथ राब्ते रखते हैं, और आप एक प्रोफेशनल के तौर पे अगर आप इनको डील करेंगे तो डील कर लेंगे। लेकिन वैसे अगर आप बयानबाजी से काम लेंगे या ऐसे लोग इनसे गुफ्तगू करेंगे जो अपने वज़न में बहुत हल्के हैं, ये भी तो एक मसला होता है ना। आपके वज़ीर बहुत से वज़न में बहुत हल्के हैं, यानी या तो वो अपने फील्ड के स्पेशलिस्ट हों या वैसे उनका पॉलिटिकल क्लाउट इतना हो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम कि पिछले 15-20 साल में पार्लियामेंट में उन्होंने अपने लिए मुकाम बना लिया हो। तो ऐसे वजीर का एक अपना क्लाउट होता है। बदकिस्मती से ये बड़े कम लोग हैं जिनका इतना क्लाउट है, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कर इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि ऐसे मामलात के बाद अगर अपनी अदाओं पर गौर कर लिया जाए तो हुकूमत के लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है मुस्तकबिल करीब में भी। लेकिन एक और मामले की तरफ जाते हैं जो कि इस वक्त बहुत आलमी सतह पर भी उछाला जा रहा है, इस पर बात की जा रही है। पीआईए में खबर बिल्कुल आप इस पर बात कर सकते हैं। जरा मैं तमहीद थोड़ी बांध लूं, आप उसमें स्टार्ट उसी से कर लीजिएगा। पीआईए में जाली लाइसेंस का जो मामला है, जाली डिग्रीज वाला, 2018 में सुप्रीम कोर्ट में ये मामला सामने आया था। ज्यादा बेहतर है जी खबर, पहले खबर साहब से कर लेना, दोनों मामलात को लेके चलें। और सर मैं सिर्फ इतना मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ, बाकी या साहब भी नए सब्जेक्ट के ऊपर शुरू करेंगे। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि सलमान गनी साहब वो जो कंपैरेटिव एनालिसिस में चले जाते हैं ना कि एज एफ के जी 2018 से पहले फरिश्तों की हुकूमत थी और इमरान खान आके तबाह बर्बाद सारा कर दिया। मौजूदा हुकूमत की कमियाँ कोताहियाँ डिस्कस करना के लिए हम बैठे हैं, वो करते रहेंगे। लेकिन ये थोड़ा सा ना नहीं
अभी थोड़ी देर पहले आपने अर्ज किया ना कि जी पहले मैंने तो कहा कि आप कहते थे कि चोरों और डाकुओं की हुकूमत है, मैंने तो ये कहा कि आप कहते थे चोरों और डाकुओं की हुकूमत है, आज लोगों ने याद करते नजर आ रहे हैं। मौजूदा जो अपोजिशन है टोटली डिसक्रेडिट है फ्रैंकली स्पीकिंग। अब सारे का सारा मलबा इमरान खान के ऊपर है, जिम्मेदार यूज किया है। बाकी आप अगले सब्जेक्ट पे चलते हैं, तो आप अयाज साहब की तरफ मैं फौरन जी अयाज साहब इस पर खबर बहुत तबसरा भी करते रहे हैं। चलें अब आप ही शुरू करें, इसका आगाज करें कि ये मामला कब खुला और इसका इदराक, इसकी संगीनी का किसको है? देखें, बात यह है कि मुझे तो डर लग रहा है कि ये सारा का सारा जो है कोई काम हो नहीं रहा। हमने पहले 2 पार्टीज वो देख ली थी, उनकी कारकर्दगी क्या थी। ये आए थे, खुद भी आए, इनकी अपनी काविश भी थी, इनको लाया भी गया। ये ऐसे नाकाम हो रहे हैं, इसके बाद फिर क्या होगा? ऑल्टरनेटिव क्या होगा? हम कहाँ जाएंगे? हमारे यहाँ जो मुतबादल होते हैं वो कोई इतने हमारी तारीख में इतने सुनहरी मुतबादल नहीं हुए। आते हैं तो हम एक किसी और अंधेरे और गड्ढे में चले जाते हैं। तो डर तो ये है, इनसे चला नहीं जा रहा। और ये खाबर ने ठीक बात कही कि वो बीच में जुमले को निकल आते हैं सबका माजी की तारीफ में, ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने भी बर्बाद किया, अपने मुल्क को बर्बाद किया, अपने आप को बर्बाद किया, ये ना कि उससे हमें सरोकार नहीं है, मुल्क को बर्बाद किया। यहाँ ये जो फेक डिग्रीज वाली बात है, ले लेना सर लेसर इवल वाली बात ही कोई नहीं है, खुदा के वास्ते बेड़ा गर्क हो रहा है हर चीज का। ये जो बात हुई है फेक डिग्रीज की, PIA लाइसेंसेस की, ये कुछ छोटी बात है? सिंबॉलिकली ये इतनी अहम चीज है। भाई आप जहाज चला रहे हैं, आपका मिनिस्टर जो है कंसर्न उस सेक्टर का, डिवीजन का, कौमी असेंबली में कह रहा है कि इतने फीसद 1/3 जो है वो लाइसेंस ऐसे हैं जी। सेक्रेटरी उस डिवीजन का जो है वो एक्टिंग DG है सिविल एविएशन का। सेक्रेटरी जो है चेयरमैन जो बोर्ड है PIA का, उसका भी मेंबर है। भाई आपको ये पायलट्स का पता चला, इदराक कब हुआ? ये जो प्लेन क्रैश हुआ इसके बाद आपको पता चला कि यहाँ पे ये, इससे पहले ये चीजें नहीं थी। ये कौन से मुल्क में है? बाहर के जो चैनल्स हैं दुहाइयां दे रहे हैं। भाई गाड़ी आप अपने प्राइवेट ड्राइवर, आपने कार चलानी हो तो फेक लाइसेंस हो, आप उसको भर्ती ना करें। यहाँ पे जहाज चला रहे हैं और ऐसी चीज। इदराक आपको कब हुआ कि फेक लाइसेंसेस थे? और लाइसेंसेस ऐसे तो आपने किया क्या? एज सेक्रेटरी एविएशन डिवीजन, एज मिनिस्टर एविएशन, एज एक्टिंग और परमानेंट DG ऑफ द सिविल एविएशन, आपने क्या किया? आपको ये सब कुछ पता था। ये कहानियां जो हैं लाइसेंस की, ये पिछले 20-25 साल की हैं। रिश्वत की बातें भी हैं। आप जो गपशप है, थड़ा की जो गपशप होती है कि पायलट्स को रिश्वत फलाने साल में इतने लाख दे के भर्ती हुआ था, तो आपने सारा कोई छुपाई। इसका पाकिस्तान का इमेज हमारा कोई बहुत अच्छा है बाहर कि इससे हमारी मजीद तौकीर और इज्जत होगी? लोग क्या कहेंगे कि भाई ये कैसा मुल्क है, कैसे जहाज चला रहे हैं? या तो होना कि आपकी फ्लाइट सेफ्टी रिकॉर्ड इतना अच्छा हो कि आप कहें कि देखें लाइसेंस खराब भी हो, जाली भी हो, जैसे हो, पर रिकॉर्ड हमारा देखें। रिकॉर्ड हमारा अच्छा नहीं है। सेफ्टी रिकॉर्ड नहीं अच्छा हमारा, चाहे वो भोजा हो, चाहे वो शाहीन हो, चाहे PI हो, नहीं है। और अब जब मिनिस्टर कह रही हैं, ये मिनिस्टर कह रहे हैं, तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से कंसल्ट नहीं किया था? प्राइम मिनिस्टर का काम नहीं था उनसे पूछना कि यार ये आपने कैसे ये आप जाली लाइसेंस कर सकते हैं? और अगर जाली लाइसेंस है तो आपने एक्शन क्या लिया है? आपको आज पता चल रहा है? मतलब वो जो आदमी सारे मारे गए थे प्लेन क्रैश में, तब आपको ये इदराक हुआ? मतलब ये कौन सा खेल हो रहा है? इसका देखें ना, इसका ये एक मतलब, मैं सिर्फ आखिरी जुमला कहूंगा कि कोई सेक्टर आपका, कोई जो है इदारा काम ही नहीं कर रहा, सारे के सारे ऐसे। ये जो CEO साहब हैं PIA के, इनको नहीं पता था, जिनको सुप्रीम कोर्ट ने वक्ती तौर पे हटाया, फिर ये आगे क्योंकि इतना प्रेशर था कि हमारी वो इज्जत नहीं रही, सुबकी हो रही है, वापस इनको लाए, इनको नहीं पता था। अजीब तमाशा ये जी। लेकिन समान साहब, क्रेडिट तो फिर इस गवर्नमेंट को ये देना बनता है ना कि कम से कम वो रिपोर्ट सामने लेकर आए और पता तो चला कि लाइसेंस जाली कितनों के पास है और क्या हो रहा है इस इदारे के साथ। आप क्रेडिट में फंसी हुई हैं। वो जो अयाज साहब बात कर रहे हैं वो आप बात नहीं समझ पाए। इस पर कह रहे हैं कि जगहसाई हो रही, सुबकी हो रही, इंटरनेशनल काम वैसे भी किया जा सकता था। ये हमारी कौमी एयरलाइन है जी, और हमारे अदारों के अंदर ये गंद भर्ती हुआ है।
ہم اپنے گندے کپڑے لا کے چوکوں میں دھوئیں گے تو ہماری دنیا کے سامنے کیا تصویر جائے گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک ایمبیسڈر پاکستان کا, اس نے رات کہا کہ ان 2 ایشوز پہ ہماری جتنی جگ انسائی ہوئی ہے اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. بعد ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں کیا خوبصورتی سے وہ غلام سرور خان صاحب نے, وہ ایشو کیا تھا؟ ایشو ہمارا $1 اربوں کا طیارہ جو ہے وہ تباہ ہو گیا, ہمارے 100 لوگ جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے, اور وہ کیا بتا رہے ہیں کہ جی وہ پائلٹس کے لائسنس جعلی ہیں. جناب مبینہ طور پہ تو آپ کی ڈگری کا بھی ایشو ہے, وہ بھی سارا کچھ سب کے سامنے ہے. انہوں نے توجہ ہٹانے کی کوشش کی ہے. وہ آج پاکستان کے لوگوں کو نہیں یاد کہ وہ طیارے اور اس کے ذمہ داران کون تھے. اور عمران خان صاحب تو خود کہا کرتے تھے کہ جب ریلوے کا حادثہ ہوتا ہے تو اس ملک کا پرائم منسٹر ریزائن کر دیتا ہے. یہ ریزائن بنتا تھا وہاں کے ایم ڈی کا, یہ ریزائن بنتا تھا اس منسٹر کا جس نے دنیا بھر کے اندر آپ کی قومی ایئر لائن کو بھی برباد کیا. اور مجھے ایک ڈر ہے, دیکھیں آپ کی ایئر لائن نے 310 جو تھی 2004 5 6 7 میں انہوں نے کہا تھا کہ یونین نے اور امریکہ نے کہ پرواز کی اجازت نہیں دیں گے. پی آئی اے نے اس صورتحال کو بہتر بنانے کی کوشش کی, لیکن ہمارا منسٹر پارلیمنٹ کے فورم پہ یہ کہتے ہیں کہ جی, اور آج کیا ہوا قطر سے آپ کے انہوں نے نکال دیے اور 4 ایئر لائنز کے اندر, اور آپ نے سارے مشکوک کر دیے. دیکھیں عائشہ 25 سال کے تجربے کے بعد وہ جہاز دیتے ہیں, یہ جونیئرز پائلٹس ہوں گے, میں یہ نہیں کہتا نہ میں ان کی, لیکن ایسا وہ کہہ رہے ہیں بھرتیاں تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی دور میں ہوئی ہیں سیاسی بنیادوں پر. آپ ان کو سولی پہ لٹکا دیں, آپ جو اپنے ذمہ داران ہیں انہیں سزائیں دیں. اور یہ کون ہیں؟ اور پھر ایاز صاحب نے ایک بات نہیں کی, یہ وہاں پر اور بھی بڑے سارے آتے ہیں, کہاں سے آتے ہیں, کون لگواتا ہے؟ ہم لوگ ان کی بات نہیں کرتے. دیکھیں یہ ایئر لائن ہمارے دل کے بہت قریب تھی. پی آئی اے کے جہاز دیکھ کے لوگوں کے حوصلے بڑھتے تھے, آپ نے خوف ڈال دیا. میں آج مجھے ٹیلی فون آیا کہ میری فلاں دن کی فلائٹ ہے, میں اس پہ آؤں یا نہ آؤں. آپ نے اپنی قومی ادارے کی ساکھ کو تباہ کیا ہے. میں سمجھتا ہوں میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب پہ کبھی کبھی تو مجھے ترس آتا ہے کہ میں بھی بہت عجیب ہوں, اتنا عجیب ہوں کہ بس خود کو تباہ کر لیا اور اس کا ملال بھی نہیں. جی بہرحال بات جواب دہی ہونی چاہیے کا سلسلہ جاری ہے, اور اس بارے میں مختلف آراء سامنے آ رہے ہیں. ایویشن انڈسٹری کو کتنا بڑا دھچکا لگ سکتا ہے, اس بارے میں بات کریں گے بریک کے بعد آ کے. ویلکم بیک ٹو دا شو. وقت ہمارے پاس مختصر ہے. پروفیسر صاحب, اب انٹرنیشنلی جگ ہسائی اچھی خاصی ہو رہی ہے. کہیں بھی پاکستانی کوئی کیپٹن جائے گا, پائلٹ جائے گا, اس سے پہلے پوچھا جائے گا کہ آپ کی ڈگری کہیں جعلی تو نہیں. اچھا, کچھ لابیز کی سازش کرنے کی بھی بات ہو رہی ہے کہ وہ پی آئی اے کے آپریشنز بند کرانا چاہتے ہیں. کیسے لنکڈ ہیں یہ باتیں؟ دیکھیں بات تو صحیح ہے کہ اس کی وجہ سے ایک طرف ہماری جگ ہسائی ہوئی ہے, جو بات پبلک ہوئی ہے, لیکن دوسری طرف یہ بات بھی افسوسناک ہے کہ ہمارے ہاں اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں. میرے نزدیک جو ہمارے منسٹر صاحب تھے ان کو اپنے بیان میں کافی محتاط ہونا چاہیے تھا. وجہ اس کی یہ ہے کہ جب انہوں نے بیان دیا ہے اس وقت یہ اسٹیبلش نہیں ہوا تھا کہ اتنے پائلٹس کے سرٹیفکیٹ جعلی ہیں. ان کو جو بیان ان کو دینا چاہیے تھا, ان کو یہ بیان دینا چاہیے تھا کہ ہم اس واقعے کے بعد جو ہے تمام پاکستان کے جو پی آئی اے کے پائلٹس ہیں ان کا سروس ریکارڈ چیک کر رہے ہیں, ان کی ڈاکومنٹیشن چیک کر رہے ہیں احتیاط کے طور پر. اچھا, جب یہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے کہ آپ کے پاس اتنے لوگوں کے غلط ہیں پیپرز, اس کے بعد آپ بیان جاری کرتے. انہوں نے اس بیان کو جاری کر دیا اس سٹیج پہ جب ابھی تک ویریفیکیشن نہیں ہو سکی تھی. ہم یہ سمجھے جب ان کا بیان آیا کہ واقعی ویریفیکیشن ہو چکی ہے, ہر چیز کا رزلٹ آ گیا ہے, اس کی بنیاد پہ یہ بیان, انہوں نے ایک پریزمپشن کی بنیاد پہ یہ بیان دیا جو کہ غیر ذمہ داری کا بیان تھا. میرا خیال ہے وزراء کو یہ سمجھنا چاہیے, جب تک وزراء میں ایک لانگ ٹرم پرسپیکٹیو نہیں ہوتا کہ اس کی لانگ ٹرم امپلیکیشنز کیا ہیں, معاملہ سیریس ہے, اس کی ساری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. لیکن اس طرح پبلک بیان کی بجائے کہنا چاہیے تھا کہ ہم سروس ریکارڈ چینج کر رہے ہیں, چیک کر رہے ہیں, ہم ٹریک ریکارڈ چیک کر رہے ہیں. خبر آپ کہیے گا, کہیں چیزیں ٹھیک کرتے کرتے زیادہ خراب تو نہیں ہو جائیں گی؟ دیکھیں آپ نے اچھی تمہید باندھی تھی, لیکن میں جو سلمان غنی صاحب نے جوش اور جذبہ پاکستانیت اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے لیے جس کا مظاہرہ کیا, میں بالکل اس کے ساتھ ہوں. اس سے پہلے 12 جو ہے رپورٹس تیار پڑی تھی. کسی بھی, جس طرح آپ نے فرمایا, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے ہمت نہیں کی کہ اس کو پبلک کریں, اور کم از کم پبلک تو ہو گئی. ابھی شام کو ہمیں بتایا گیا کہ 160 کے قریب پائلٹس کو انہوں نے گراؤنڈ بھی کر دیا. ڈاکٹر صاحب کی بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایاز صاحب نے ٹھیک فرمایا
کہ طریقہ کار کو مختلف تھا. اب یہ بات کوئی چھپی ہے کہ یہ جو تمام لوگ جعلی بھرتی ہوئے 2010 سے لے کے 2018 کے درمیان سارے سب کا ریکارڈ ہے, کس کو اس پاکستان کے اندر علم نہیں ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے اندر وہاں پہ جو لابیز ہیں, وہاں پہ جو ریکٹس ہیں, وہاں پہ ڈفرنٹ قسم کے طریقہ کار ہے. پی اے کا جس طرح بڑا غرق ہوا, میرے خیال میں ہر شخص کو اس چیز کا علم ہے. یہ اس بات پہ یقینی طور پہ آرگومنٹ ہو سکتا ہے کہ سرور خان صاحب نے جو طریقہ کار استعمال کیا جا کے وہاں پہ ایڈریس کر دیا, وہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تمام تادیبی کاروائی کر کے ایک پریس سٹیٹمنٹ ایشو کر دی جاتی کہ یہ لوگ ہیں, یہ ہم نے کاروائی کی ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن ایک بات کی طرف میرے خیال میں ہمیں ضرور زور دینا چاہیے کہ وہ تمام کردار جن لوگوں نے ان کو بھرتی کیا, جس طرح یاز صاحب نے فرمایا, پیسے لے کے دے کے, سب کو بے نقاب ہونا چاہیے اور ان کے خلاف کرمنل کیسز فائل ہونا چاہیے. کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ آپ آرام سے نکل جائیں کہ جی آپ ہمارے سیاسی جو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہرگز بات نکلی ہے تو دور طرف کر جا رہی ہے تو سبھی کچھ سامنے آنا چاہیے. اسی پر ناظرین پروگرام سم اپ کریں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اگلے پروگرام تک کے لیے. لینے کے بعد